बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम केजी क्लास। आई एम योर इंग्लिश टीचर मिस सदफ और आज हम एक नए साउंड के साथ, नई वोकैबुलरी के साथ अपने लेसन का आगाज करते हैं। डियर टीचर्स, आई होप दैट यू हैव क्लिक्ड द मटेरियल डाउन given in the description box and you know what the lesson is about. Today we are going to learn about a new sound which we already know. It's up in our heads and we hear it a lot. लेकिन आज हम उसको आइडेंटिफाई करना सीखेंगे कि जब हम उसको बहुत सारी आवाज़ों के दरमियान में सुन रहे होते हैं तो वो आवाज़ जब हम फोकस करते हैं तो सुनने में कैसी है, और ख़ास तौर पे जब हम उसको अदा करना सीखते हैं तो उसकी प्रोनाउंसिएशन कैसी होनी चाहिए। सो आज का जो एक्सपेक्टेड लर्निंग आउटकम है, डियर टीचर, इट सेज recognition of phonemes, phonemic awareness in spoken words. तो सबसे पहले जो वर्ड्स बच्चे सुनते हैं, उनको बोलते हैं, उनमें से वो फ़र्क और बता सकें कि ये वाली आवाज़ जो है वो इस की शक्ल ये है और इस वाली आवाज़ से और ये बहुत सारे अल्फाज भी बनते हैं। किताब का सफ़र देख लीजिए, नोट कर लें उसके ऊपर डे एंड डेट एंड सी व्हाट वी आर गोइंग टू डू टुडे। कुछ तस्वीर ऐसी हैं डियर स्टूडेंट्स इन पेजेस में जिनके नाम आपको आते होंगे, तो बारी बारी करके एक एक करके हम इनको रिवाइज करेंगे। तो सबसे पहले ये बताइए कि आपको जो नजर आ रहा है स्क्रीन पे वो क्या है? इट्स अ हॉपिंग थंब। थंब, कैन यू ऑल शो मी योर थंब एंड कैन यू टेल मी हाउ मेनी थंब डू यू हैव? आई हैव गॉट 2 थंब। थम्स अप, यस, जब हम कहते हैं थम्स अप, वेल डन, तो हम अपना थंब शो करते हैं। यस, दिस इज कॉल्ड थंब। थंब। फोकस ऑन द इनिशियल साउंड प्लीज। थ, थ, गुड। नाउ लेट्स लुक एट द नेक्स्ट पिक्चर। व्हाट इज दिस? ये कैक्टस का प्लांट है और जब आप इसको ऐसे टच कर लेते हैं तो इसमें से एक चीज है जो आपको चुभती है और फिर आपका ब्लड निकल आता है। What is that thing called? It's called a thorn. Thorn. शाबाश, रिपीट करें, thorn, और फोकस है थ की साउंड पे। थ, thorn. Good. Now टीचर्स, जो वोकैबुलरी दी गई है किताब में, उसके लिए आपने सबसे पहले बच्चों की रिकग्निशन डेवलप करनी है फॉर द साउंड थ। थ, जी हाँ, जब आप थ अदा करेंगे बच्चों तो आपकी टंग और आपके ऊपर की जो टीथ है दे विल मेक अ कनेक्शन एंड द साउंड यू विल क्रिएट इज नोन एज थ। थ, गुड। द टीचर्स अब लाइब्रेरी कॉर्नर में इनको सेंड करें एंड टेल देम गो इन ग्रुप्स एंड ट्राई टू फाइंड सम ऑब्जेक्ट्स, और उनके फ्लैश कार्ड्स ढूंढ के लेके आए जिनके शुरू में इनको लगता है थ की आवाज आती है। इस वीडियो को यहीं पे पॉज कर लें, इस टास्क को कंप्लीट कर लें एंड लेट देम ब्रिंग द फ्लैश कार्ड्स ऑन द टेबल। वेल डन माय डियर स्टूडेंट्स। अगर आपने कुछ ऐसे फ्लैश कार्ड्स ढूंढ लिए हैं जिनके शुरू में थ की आवाज आती है, हो सकता है आपको कोई ऐसा फ्लैश कार्ड भी मिला हो जिसके एंड में थ की आवाज आती है, तो भी ठीक है। टीचर्स, हम बात कर रहे हैं फोनेमिक अवेयरनेस की। इसका मतलब है इस साउंड को जब वो सुने तो बाज़ औक़ात कुछ साउंड्स जो हैं वो इनिशियल होती हैं, कुछ मिडल होती हैं, कुछ एंड में आती हैं। ये केजी क्लास है, इनको साउंड्स की रिकग्निशन अच्छी तरह से होनी चाहिए, और ये बहुत, जब वोकैबुलरी को डिस्कस करेंगे आपस में, बहुत सारे अल्फाज बोलना सीखेंगे तो इनके फोनेमिक अवेयरनेस जो है इस साउंड को लेके डेवलप होती चली जाएगी। तो आइए प्यारे बच्चों, किताब में आपको एक जो सफ़ा दिया गया उसमें कुछ तस्वीर है, एक एक करके हम उनको डिस्कस करेंगे, उनकी इनिशियल आवाज़ को डिस्कस करेंगे और फिर देखेंगे कि इनको हमने कैसे बोलना है और कब इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहली तस्वीर जो आपको स्क्रीन पे नजर आ रही है, इट्स अ वेरी थिक बुक। थिक, थिक, ये जो मोटी सी किताब है इसको इंग्लिश में कहेंगे थिक बुक। साउंड है इनिशियल थ। गौर कीजिए, जो इनिशियल साउंड है दे आर 2 लेटर्स, थ। गुड। देन वी हैव द पिक्चर ऑफ थंडर। थंडर, जब बादल गरजते हैं और बिजली चमकती है तो उसको कहते हैं इंग्लिश में थंडर। शुरू की आवाज थ। अब तस्वीर किसकी है? जो लोग बहुत पतले और बहुत कमजोर होते हैं उनको इंग्लिश में कहते हैं थिन। थ, थिन। शाबाश, वेरी गुड। देन वी हैव अ पिक्चर ऑफ अ लिटिल बेबी throwing the ball in the basket. Throw. Th, throw. Th, throw. Well done.
جب آپ یہ ٹریسنگ کر لیں گے تو آپ کو بھی تھ کی پہچان ہونے لگ جائے گی. دس از دا نیکسٹ ورڈ اینڈ the number is 3. تھری. گڈ. سو ٹریسنگ کے بعد آپ کو آہستہ آہستہ پتہ چلنے لگ جائے گا کہ جو ہم ساؤنڈ کر رہے ہیں وہ دیکھنے میں کیسی ہے اور بولنے میں بھی کیسی. اگین وی ہیو تھم. یس, جس تھم کو ہم نے شروع میں بات کی تھی, تھم, اس کی بھی شروع کی آواز ہے تھ کی. تھم. گڈ. ناؤ ٹیچرز, آپ نے اس ویڈیو کو یہیں پہ پاز کر کے ان سے یہ انڈیویجول ایکٹیویٹی کروانی ہے. لیٹ them read the words, trace the sound, and then they will be able to identify it separately amongst different sounds, کیونکہ آج کا ہمارا ٹاسک ہے phonemic awareness of the digraph th. So please pause the video. ریسپیکٹڈ ٹیچرز, آج کے لیسن کے بعد بچوں نے جو ساؤنڈ آج آئیڈینٹیفائی کی ہے اس کو فردر انہانس کرنے کے لیے بچوں سے کہیں کہ وہ گھر جا کے آس پاس چیزوں کو دیکھیں, اینڈ آفٹر دی آبزرویشن میک اے لسٹ with the help of their parents or anybody who can help writing for them. They should be able to find some th sound words and then make a list of them. کچھ آبجیکٹس اگر ان کو ملتے ہیں یا ان کے ذہن میں کچھ اور ایسے الفاظ آتے ہیں جن کے شروع میں تھ کی ساؤنڈ آتی ہے, تو آج کا جو ان کا ٹاسک ہے وہ اسی آواز کو مختلف چیزوں میں آئیڈینٹیفائی کرنا ہے. سو آبجیکٹس ول بی ایزیئر فار دیم ٹو ریکگنائز اینڈ say the name out loud. اور پیارے بچوں, آپ جتنے بھی ووکیبلری یا جو الفاظ سیکھتے ہیں کلاس روم میں ان کو چھوٹے چھوٹے جملوں میں بھی بول کر اس کی پریکٹس کیا کریں. اسی طرح آپ کی اسپوکن انگلش بھی بہتر ہوتی چلی جائے گی. اور کسی بھی لینگویج کو سیکھنے کا جو کی ہے وہ یہی ہے کہ آپ اس کے کتنے الفاظ روزانہ استعمال کرتے ہیں اور کس طرح ان کو مختلف جملوں میں استعمال کر کے جو ہے اپنے ایکسپریشنز کو اسٹرانگ کرتے ہیں. ٹیچرز, اس ساؤنڈ کو جو تھ کی ساؤنڈ ہے اس کے لیے بچوں کی جو ایکشن ہے اس کو پریکٹس کروا لیں. میک دیم پریکٹس دس ایکٹیویٹی ان دا پلے گراؤنڈ. لیٹ دیم ایکٹ لائک اے فنی کلاؤن اینڈ سے دا ساؤنڈ تھ, کیونکہ یہ ساؤنڈ ایک فنی ساؤنڈ ہے, لیکن ونس دے لرن اٹ اٹ بیکمس ایزیئر فار دیم ٹو ریڈ مور ووکیبلری ورڈس. سو دیر از این ایکسٹرا پریکٹس ورک شیٹ گیون in the description box. اس میں سے دیکھ کے بچوں آپ اس ورک شیٹ کو مکمل کر کے کلاس میں لے کے آئیں. ٹیچرز, آپ کے لیے ایک میسج, اور وہ میسج یہ ہے کہ جتنی اسیسمنٹ ورک شیٹس نیچے آپ کو ڈسکرپشن باکس میں دی گئی ہیں ان کو آپ ایز این اسیسمنٹ بھی استعمال کر سکتے ہیں, کیونکہ آپ نے کلاس میں جو سکھایا پڑھایا اور اگر وہ گھر کے لیے بھی بھیج دیا یا کلاس میں بھی کروایا تو یہاں سے آپ کو یہ اسیس ہوگا, بیکاز اٹ از اسیسمنٹ, کہ بچوں کو سمجھ آئی یا نہیں آئی. ECCE میں بچوں کا ایگزام نہیں ہوتا, ٹیچر کی اسیسمنٹ ہوتی ہے کہ ٹیچر کیا بچوں کو اپنے پورے دن یا پورے سبق کی ایکٹیویٹی کے بعد اس قابل کر سکتی ہے یا کر چکی ہے کہ بچے اس آج کے ٹاسک کو اچیو کر کے اس کو دکھا رہے ہیں, کیونکہ یہ ایکسپیکٹڈ لرننگ آؤٹ کمز ہیں اور بچوں کی ایکسپیکٹیشنز آپ سے یہ ہیں اور ہماری ایکسپیکٹیشنز بھی آپ سے یہ ہیں کہ آپ ان کو اس قابل بنائیں گی. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا, ٹیچنگ اور لرننگ کے پروسیس کو انجوائے کریں اینڈ میک شیور یو آر اچیونگ یور گولز آن ریگولر بیسس. Take care and Allah Hafiz.